बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दरूद व सलाम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर और उनकी आल पर। मैं हूँ कुलसूम हाशमी और आप हैं मेरी यूट्यूब फैमिली का हिस्सा। मेरी अल्लाह से दुआ है कि आप जहाँ कहीं भी हो खैर खैरियत से हो। अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स करें और बेल आइकन के बटन को प्रेस करें ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो आप तक पहुंच सके। बहुत से तरक्की याफ्ता ममालिक में बहुत तरक्की हो चुकी है और उस तरक्की की वजह क्या है ये भी मैं बताऊंगी। अमेरिका, कनाडा, यूरोप, यूके, हर जगह बहुत तरक्की है। वो मुल्क बहुत आगे जा चुके हैं। उसकी वजह उनका इंसाफ है कि ये लोग अपने शहरी को सजा दे देते हैं, लेकिन अगर दूसरे मुल्क का शहरी बिल्कुल सच्चा हो, बिल्कुल ठीक हो, तो ये उसको फेवर देते हैं, इंसाफ करते हैं, इसीलिए ये मुल्क आगे हैं। ऐसा ही एक वाकया अमेरिका में पेश आया जो कि बहुत दिल को तो दुखाने वाला तो था ही, लेकिन वहाँ के इंसाफ को देख के दिल बहुत खुश हुआ। इसकी डिटेल मैं आपके साथ इस व्लॉग में शेयर करूंगी। इस व्लॉग में अंत तक मेरे साथ रहिए, लेकिन पहले ये छोटा सा क्लिप देख लें, फिर इसके बाद मैं डिटेल में आपके साथ गुफ्तगू करूंगी। जी नाज़रीन, आपने ये क्लिप देखा। हुआ कुछ इस तरह कि आज से 2 माह पहले अमेरिका में एक आदमी है सुहेल महमूद। ये टैक्सी ड्राइवर है, पाकिस्तान से गया हुआ है, यहीं वहीं पे रहता है। 3 बच्चे हैं इसके। ये अपने बच्चों के लिए रोजी रोटी कमाता है। ओबर है, ऑनलाइन टैक्सी का सिस्टम है कि आप जहाँ कहीं भी हैं ओबर पे कॉल करें, पूछे कहाँ पे है तो ओबर आपको रिसीव कर लेती है। ऐसा ही कुछ हुआ। ये आदमी जो अपने रोजी रोटी पे निकला हुआ था, शाम का टाइम था, 2 लड़कियों ने इसे पूछा कि भाई आप चलेंगे, और उन्होंने ओबर करवाई। एक बच्ची का नाम था जेनिफर जो कि 23 साल की थी। तो इस महमूद ने कहा, सुहेल महमूद ने, ठीक है जी, मेरा तो काम है, मैं आपके साथ चलूंगा, आपको कहाँ जाना है। वो जेनिफर और उसकी जो दोस्त है वो बताती है कि हमें उस जगह पे छोड़ दिया जाए। ये कहते हैं आप बैठ जाए। जेनिफर और उसकी जो दोस्त है जब वो गाड़ी में बैठ जाती हैं तो थोड़ी ही गाड़ी आगे जाती है तो पता नहीं जेनिफर को क्या होता है, वो अपने पर्स में से पेपर स्प्रे निकालती है। आपको नाज़रीन पता है जो पेपर स्प्रे है वो किस लिए इस्तेमाल की जाती है? वो जब आपको किसी से खतरा हो या फिर करें कि कोई आपको हरास करने की कोशिश कर रहा है, जब किसी किस्म की कोई गलत अटेंशन है उसकी आपके बारे में, तो इस सूरत में इस स्प्रे को आंखों पे छिड़क दिया जाता है, जिसकी मदद से अगले इंसान को देखना बंद हो जाता है। उसकी आंखों में बहुत ज़्यादा चुभन होना शुरू हो जाती है, जिससे आप अपना दफा कर सकते हैं। अगर आपको अपनी जान का खतरा है तो आप ये कर सकते हैं। उस जेनिफर ने क्या किया, वो पीछे से उठी, थोड़ा सा आगे आई और आके उसने महमूद की आंखों में स्प्रे करना शुरू कर दिया। जब उसने महमूद की आंखों में स्प्रे करना शुरू कर दिया तो महमूद जो है वो बड़ा परेशान हुआ। उसने कहा कि ये क्या सीन हो गया मेरे साथ, मैं तो बड़ा आराम से बैठा हूँ, टैक्सी चला रहा हूँ, और ये जो और बच्ची है ये आगे से 23 साल जेनिफर ये आगे थोड़ा सा आगे आई है और इसने आके चलती गाड़ी में मेरी आंखों पे स्प्रे कर दिया, अब मैं क्या करूं। फौरन उसके दिल में ख्याल आता है, वो क्या करता है, अपनी सीट बेल्ट को खोलता है। खोलने के बाद वो चलती गाड़ी से छलांग लगा देता है। जब वो चलती गाड़ी से छलांग लगाता है तो जो जेनिफर है वो जो है गाड़ी को कंट्रोल करने की कोशिश करती है ताकि गाड़ी कंट्रोल हो, गाड़ी कहीं बच ना जाए, क्योंकि वो और उसके दोस्त उस गाड़ी में सवार थे ना। जब जो महमूद गिरता है तो इसको पता चलता है, कहता है कि ये क्या हो गया, ये तो गाड़ी रेंट की थी, गाड़ी तो किराए की थी, मैं चलाता था, ऑनलाइन टैक्सी थी, गाड़ी का नुकसान हो गया तो मैं कैसे पूरा करूंगा। और इसके अलावा गाड़ी के नुकसान के अलावा 2 लड़कियां थी जो मेरे साथ इस गाड़ी में सवार थी, अगर एक्सीडेंट हो गया, उनकी जान को खतरा हो गया, वो मर गई तो मेरे पे तो बहुत बड़ा क्लेम पड़ जाएगा, मैं क्या करूंगा। मैं बाल बच्चेदार हूँ, मैं छोटे छोटे बच्चे हैं जिनकी रोजी रोटी कमाने के लिए मैं इस मुल्क में आके गाड़ी चला रहा हूँ। वो अपनी आंखें मलता मलता गाड़ी के पीछे दौड़ लगा देता है। इतनी देर में जो उसकी दोस्त है जेनिफर की, वो जेनिफर को गाड़ी तो जेनिफर ने रोक ली ना, अब जो उसकी दोस्त जो पीछे बैठी है वो खींच देती है जेनिफर को पीछे सीट पे कि तुम पीछे होके बैठो, और जो महमूद है इसी दौरान में जाके गाड़ी के अंदर बैठ जाता है और गाड़ी को दोबारा संभाल लेता है। उसकी दोस्त पूछती है जेनिफर से कि तुमने ऐसा क्यों किया, तुमने इसकी आंखों में पेपर स्प्रे क्यों किया। अब महमूद भी बड़ा परेशान है, वो भी पूछ रहा है कि भी बच्चे तुमने मेरी आंखों में ये स्प्रे क्यों किया, तुमने ऐसा क्यों किया, जबकि मैं तो बिल्कुल आराम से टैक्सी चला रहा हूँ और तुम्हारी जो तुमने मुझे जगह बताई थी उस जगह पे लेके जा रहा था, तो तुमने ऐसा कदम क्यों उठाया। असल कहानी नाज़रीन मैं आपको बताती हूँ कि जेनिफर ने ऐसा क्यों किया, महमूद की आंखों में उसने पेपर स्प्रे क्यों स्प्रे किया। वो ये थी कि हम लोग जो है मुसलमान, हम लोग कहीं भी सफ़र करते हैं
تو قرآن آیات کو پڑھتے ہیں تاکہ ہم جو خیر خیریت سے اپنے سفر پہ چلے جائیں. ہم لوگ بھی جب گھروں سے نکلتے ہیں، ہمارے بچے اسکول جاتے ہیں، ہم لوگ جو رات کو لیٹتے ہیں تو ہم لوگوں کی عادت ہوتی ہے نماز کے بعد ہم لوگ جو ہیں بینگ اے مسلمان کہ ہم لوگ جو رات کو بھی کل شریف پڑھ لیتے ہیں، سفر پہ بھی جائیں تو ہم آیت کل وغیرہ دوسری چیزیں پڑھتے ہیں تاکہ اللہ تعالیٰ ہمیں ہر قسم کے خطرات سے محفوظ رکھے. اور یہ ہر مسلمان کرتا ہے. محمود بھی جب ٹیکسی چلاتا تھا، اس کے پاس کوئی پیسنجر آتا تھا، کوئی سواری آتی تھی، کہتی تھی کہ مجھے یہاں لے جاؤ، تو وہ آیت الکرسی اور چاروں کل پڑھنا شروع کر دیتا تھا تاکہ وہ خیر خیریت سے اس جگہ پہ پہنچ جائے. جیسے ہی محمود نے آیت الکرسی پڑھنا شروع کی تو جینیفر نے اپنے کان اٹھا لیے. اس نے کہا یہ بندہ ہے، کیونکہ وہ تو امریکہ میں رہتی ہے، اور یہ جو بندہ ہے یہ عربی زبان میں کچھ پڑھ رہا ہے، پتہ نہیں یہ کوئی دہشت گرد ہے. یہ کون ہے جس کی گاڑی میں ہم بیٹھ چکے ہیں اور اب یہ اپنے منہ میں کچھ پڑھ رہا ہے؟ مے بی یہ کسی کو کوئی خبر دے رہا ہو، مے بی اس کے کوئی غلط قسم کے ارادے ہوں. اس نے فوراً اس خیال کو بھانپتے ہوئے آگے ہو کر اسی وقت سہیل محمود کی آنکھوں پہ پیپر سپرے کر دیا تاکہ اس کو نظر آنا بند ہو جائے اور میں جو ہوں وہ خیر خیریت سے اپنے مقام پر پہنچ جاؤں اور کسی اور گاڑی میں سوار ہو جاؤں. جب محمود کچھ ٹھیک ہوتا ہے تو وہ جاتا ہے اسٹیشن اور جا کے رپورٹ درج کرواتا ہے اور بتاتا ہے کہ اس طرح میں جینیفر 23 سالہ جینیفر اور جو اس کی دوست ہے اس کو لے کر جا رہا تھا. CCTV کیمرے پتہ ہے ناظرین ہر جگہ پہ لگے ہوتے ہیں. سواری جب بیٹھتی ہے، جب اترتی ہے، تمام جو کاروائی ہے، جو تمام چیزیں ہیں وہ اس میں سیف ہو جاتی ہیں. وہ کہتا ہے کہ میں ان کو بڑے آرام سے لے کے جاتا. یکدم ایک لڑکی آگے آئی ہے اور اس نے میری آنکھوں میں پیپر سپرے کر دیا. پولیس والے وہ ویڈیو دیکھتے ہیں. سب کچھ دیکھنے کے بعد وہ کہتے ہیں ہم آپ کا کیس آگے رپورٹ کر دیتے ہیں. ایسے جینیفر کو عدالت میں بلا لیا جاتا ہے. جب جینیفر عدالت میں آتی ہے تو جج کہتا ہے کہ ہاں یہ ساری غلطی جو ہے وہ جینیفر کی ہے. جینیفر نے کیوں اس کی آنکھوں میں پیپر سپرے کیا، اس کو کیا خطرہ تھا؟ یہ نہیں کہ میں اس لیے انصاف نہیں کروں گا کہ یہ میرے ملک کا باشندہ نہیں ہے، یہ بیچارہ مجبور ہے، یہ ایک دوسری کنٹری سے ہماری کنٹری میں آیا ہے محنت مزدوری کرنے کے لیے، روزگار کمانے کے لیے، اپنے بچوں کا پیٹ بھرنے کے لیے. اور اگر میں خود بینگ اے جج ہو کے غلط فیصلہ کروں تو یہ میرے حق میں کیا دوسروں کے حق میں بہتر نہیں ہے. اس نے پوری CCTV کیمرے میں پوری کاروائی دیکھی. پورا دیکھنے کے بعد اس نے کہا کہ اس سارے کیس میں جو قصوروار ہے وہ جینیفر قصوروار ہے. میں جینیفر کو صرف اس لیے فیور نہیں دوں گا کہ وہ میرے ملک کی لڑکی تھی، میری کنٹری کی تھی، اور جو یہ سہیل محمود ہے یہ کسی اور کنٹری کا باشندہ ہے، اس لیے میں اس کو کہوں گا کہ جی آپ غلط ہیں اور جینیفر ٹھیک ہے. نہیں، فوراً سے پہلے جینیفر کو گرفتار جب کیا گیا تو اس کو حوالات میں بند کر دیا گیا اور اسے کہا گیا کہ آپ نے کس طرح، جبکہ آپ کو پتہ ہے کہ آپ اس گاڑی میں سفر کر رہی ہیں اور آپ کو اسے فی الحال کوئی خطرہ نہیں، صرف شک کی بنا پر آپ نے اس بندے کا نقصان کیا ہے، اس کی آنکھوں میں پیپر سپرے ڈالا ہے، اور میں صرف یہاں پہ انصاف کے تقاضوں کو پورا کروں گا، لہٰذا آپ سزاوار ہیں، آپ قصوروار ہیں، آپ کو سزا دی جائے گی. آپ کو ریسٹ کے بعد اب کچھ عرصے تک جیل میں رہنا پڑے گا تاکہ کوئی بھی نیکسٹ اس قسم کا کوئی کارروائی نہیں کر سکے. ناظرین میرے آپ کو بتانے کا مقصد یہ ہے کہ جہاں انصاف ہو، جہاں پہ قانون ہو، وہاں پہ ملک جو ہیں وہ بہت ترقی کرتے ہیں. وہ ملک اس لیے ترقی کرتے ہیں کہ وہاں کے جو قانون ہیں وہ بڑے اچھے ہیں. اور ہم تو مسلمان ہیں نا، بینگ اے مسلم، ہاں یہ ساری جو چیزیں تھیں یہ ہماری تھیں. ہمارے پہلے نبی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں بتایا، انصاف کا بتایا، بردباری کا بتایا، لیکن ہم لوگ یہ چیزیں بھول چکے ہیں. اور جو باہر کے لوگ ہیں، جو باہر کی کنٹری ہے، انہوں میں ابھی تک اس چیز کی پیروی کاری کی جا رہی ہے. اسی لیے یہ ملک کامیاب ہے، اسی لیے یہ ملک ترقی پہ. آج آپ باہر کے ملک میں کوئی چیز رکھتے ہیں، باہر دروازے کے آگے رکھتے ہیں، کوئی بندہ اٹھانے کا روادار نہیں ہوگا. وہ کہے گا کہ نہیں، جب تک کہ پرمیشن نہیں ہوگی کہ آپ باہر چیز اٹھا لیں کوئی بندہ چیز نہیں اٹھائے گا. لیکن اب کیا ہے، قتل و غارت ہمارے ملک میں ہر چیز عام ہے. صرف کیا ہے کہ ہم لوگ اسلام سے دور ہیں.